अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हेल्थ इश्यूज़ के साथ डॉक्टर मोहम्मद अली सल्लू हाज़िर खिदमत हैं। नाज़रीन, आज का जो हमारा ये प्रोग्राम होगा ये एक मैसेज है तमाम हेल्थ वर्कर्स के लिए भी और हेल्थ इंतज़ामिया के लिए भी। इससे पहले एक तहरीक चली जो कोविड अलाउंस था या हेल्थ रिस्क अलाउंस था, जिसको बंद कर दिया गया और उसकी बहाली के लिए एक बहुत बड़ी तहरीक चली, जिसमें वर्कर्स की एक बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की और इतना बड़ा एक इज्तिमा हुआ जिसमें जो है वो तशद्दुद भी किया गया जो हमारी हेल्थ वर्कर्स हैं या दूसरे जो मुलाजमीन आए हुए थे। लेकिन बहरहाल उस के नतीजे में कोई भी रिज़ल्ट जो है हेल्थ इंतज़ामिया की तरफ से नहीं दिया गया, बल्कि बिलावल भुट्टो साहब ने एक ऐलान कर दिया कि कोविड अलाउंस हम नहीं दे सकते, लेकिन अगर जो तनख्वाहें कम हैं उसको हम दूसरे सूबों के बराबर करेंगे। लेकिन बहरहाल ये भी एक जो हमें नज़र आ रहा है कि ये एक हथकंडा था या एक ये लॉलीपॉप था या एक ये सिर्फ़ एक सियासी बयान था, क्योंकि उसके बाद जो कमेटी बनी उस कमेटी ने जो दीगर सूबों को लिखा भी और वहाँ से वो जवाबात भी आए। लेकिन आपने देखा होगा कि इससे पहले कोई रिपोर्ट आती थी तो वो 5 मिनट में जो है वो सर्कुलेट हो जाती थी, व्हाट्सएप पे सब लोग देखते थे। लेकिन अब तक ये पता नहीं चल पा रहा कि जो दीगर सूबे हैं उन्होंने क्या रिपोर्ट दी है, वो उसको जो है बिल्कुल बंद कर दिया गया है, उसको ज़ाहिर नहीं होने दिया जा रहा, जिसका मतलब यही है कि दीगर सूबों की जो तनख्वाहें हैं वो यकीनी तौर पे, क्योंकि हमारे पास भी उसके सबूत पड़े हुए हैं, वो पे स्लिप्स पड़ी हुई हैं, तो वहाँ की जो तनख्वाहें हैं वो जो सूबे सिंध से बहुत ज़्यादा हैं। गुज़िश्ता जो तहरीक चली उसमें सिंध डॉक्टर इत्तेहाद या दीगर जो तंजीमें थी उनको शामिल नहीं रखा गया, बल्कि हम अपनी तरफ से जितना भी हो सका सोशल मीडिया पे और उस तहरीक के दौरान भी हम वहाँ जाकर जो कारकुनों को मोटिवेट करते रहे और उनको बताते रहे कि जो पॉलिसी है उसमें कहीं ना कहीं हमें कुछ खामियां नज़र आ रही हैं। इस अरसे में जब ये तहरीक मदम हो गई तो उसके बाद जो है बिल्कुल एक खामोशी थी, लेकिन हम अपनी तरफ से जितना भी हो सकता था हम इस तहरीक को जो है वो सोशल मीडिया पे ज़िंदा रखने की कोशिश करते रहे। लेकिन इस दौरान कुछ कारकुनों ने, कुछ हमारे जो हेल्थ वर्कर्स हैं जिसमें अभी तक ये बिल्कुल गुस्सा पाया जा रहा है, जिनमें अभी तक ये इंस्पायरेशंस हैं कि हमारे जो हुकूक हैं वो हमें दिए जाएं। हमने न सिर्फ इन दोस्तों की बल्कि इससे पहले भी जितने भी हमारे जो दोस्त जो तहरीक चला रहे थे उनको भी हम अपने तरफ से ये वाज़ेह पैगाम देते आए हैं कि हम उनके साथ हैं, हम उनके साथ रहेंगे। लेकिन प्रैक्टिकली उन्होंने हमें शामिल करने की कभी भी कोशिश नहीं की। लेकिन ये जो दोस्त थे इन्होंने हमें वेलकम कहा और उन्होंने कहा कि इंशाल्लाह जो ये हकूक़ हैं उसको हम मिल के साथ आगे बढ़ाएं। जीअं त 14 तारीख़ ते असां पंहिंजे हक़ूक़ जी जंग विहण लाइ कराची प्रेस क्लब ते अची रहिया आहियूं। त हीअ जंग असां पंहिंजे हक़ूक़ जी जंग 1 खां वठी 16 स्केल जे मुलाज़िमनि जी जंग इंशाअल्लाह 14 जनवरी कराची प्रेस क्लब ते पंहिंजे खूननि जो नज़रानो ॾेई बि फ़तह कंदासीं ऐं इंशाअल्लाह फ़तह असांजी थींदी। हंगर स्ट्राइक इहा शुरू थियण वारी आहे। मां पंहिंजी सिंध जे सभिनी गयूर पैरामेडिक्स सपोर्टिंग स्टाफ 1 खां वठी 16 स्केल ताईं जेके भी हेल्थ जूं कैटेगरीज़ आहिनि उनखे अर्ज़ु कंदुसि त अचो पंहिंजे हिस्से जी जंग विड़ो ऐं पंहिंजे बच्चनि जी ख़ुशहाली कयो। बड़ी मेहरबानी। तो स्क्रीन पे ये कुछ मैं आपको जो न्यूज़ के क्लिप्स हैं, ये पुराने क्लिप्स हैं। ये एक क्लिप है जिसमें हमने सिंध डॉक्टर इत्तेहाद ने जो है वो गवर्नर हाउस पे धरना दिया था और उस वक्त वो गवर्नर हाउस जो था वो उस वक्त चीफ एग्जीक्यूटिव था, क्योंकि सीएम को हटा दिया गया था। तो उस पर उतनी ही सिक्योरिटी उतनी ही सख्ती होती थी जितनी अभी सीएम हाउस जाने पर होती है। लेकिन उसके बावजूद आप इसमें पढ़ सकेंगे कि हमने वहाँ पर मेन गेट पे हम पहुँच गए थे और हमने मेन गेट पे जाके धरना दिया और उसके बाद में उन्होंने सज़ा तो दी थी। उन्होंने मेरी गाड़ी को रोका और उसको कहा कि ये चोरी की गाड़ी है और उसको उन्होंने जो है वो ज़ब्त कर लिया। उस वक्त के डीआईजी अकबर आरई साहब होते थे। जब उनको अप्रोच किया गया तो उन्होंने हमें वाज़ेह बताया कि ऊपर से अहकामात हैं कि जो है इनकी मोबिलाइजेशन को किस तरीके से रोका जाए। बहरहाल ये बताने की इसलिए मैं आपको कर रहा हूँ कि इस जो तहरीकें चलती हैं उसमें मुख्तलिफ तरीक़ों से प्रेशर और जो है वो कुर्बानियाँ देनी पड़ती हैं। उसके बाद मैं एक और आपको क्लिप दिखाना चाह रहा हूँ। ये सिंध असम्बली का इजलास चल रहा था और सिंध असम्बली के इजलास में भी आप ये देखेंगे कि हम बड़ी कामयाबी के साथ वहाँ पर पहुँच गए और उसमें उन्होंने लिखा है कि पुलिस की बहुत बड़ी तादाद वहाँ खड़ी थी, उसके बावजूद हम जो है वो असम्बली के मेन दरवाजे पर पहुँचने में कामयाब हो गए। उसके दूसरे रोज़ ही वज़ीर आला के मुशीर ने हमारी भूख हड़ताल भी ख़त्म कराई। दूसरे 2 दिन के अंदर अंदर इसी असम्बली इजलास में हमारी रेगुलराइजेशन का एक भी जो है वो मंजूर हो गया। बहरहाल ये बातें इसलिए बताई जाती हैं
کہ جو لیڈرشپ ہوتی ہے اس کی جو حکمت عملی ہوئی اس کا ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے. جو تحریکیں جو چلتی ہیں اس میں بہت ساری چیزوں کو سامنے رکھنا پڑتا ہے. جب جنگ چلتی ہے تو لازمی نہیں ہے کہ اس میں ہر ایک بندہ جو ہے وہ گولیاں چلائے. جنگ میں ہر ایک کا اپنا کردار ہوتا ہے. کوئی بارود بھرتا جاتا ہے, کوئی ہتھیار جب یہ ٹوٹ پھوٹ جاتے ہیں ان کو ریپیئر کرتا ہے, کوئی زخمیوں کو پانی پلاتا ہے, کوئی زخمیوں کی مرہم پٹی کرتا ہے. لیکن ہر ایک کا اپنا رول ہوتا ہے. اگر وہ اپنا رول ادا نہیں کریں گے تو اس جنگ میں بہت سارے مسائل ہو جاتے ہیں. اسی طریقے سے جب تحریکیں چلتی ہیں اس میں بھی ہر ایک کا اپنا رول ہوتا ہے اور کسی کے بھی رول کو ہم جو ہے وہ اگنور نہیں کر سکتے. اس تحریک میں جو ہماری پالیسی ہے, جو میں سندھ ڈاکٹر اطاعت کی طرف سے یہ میں اناؤنس کرنے جا رہا ہوں, کیونکہ اس میں جو دوسرے جو دوست ہیں وہ شریک ہوں گے, ان سے بھی لازمی مشاورت ہوگی. لیکن ہمارا یہ کہنا ہوگا کہ اس میں ہمارا جو مذاکراتی ٹیم ہے اس میں کوئی بھی نہیں ہوگی, کیونکہ اس میں مذاکرات کی کوئی میرے خیال میں گنجائش ہے ہی نہیں. میرا یہ عرض ہے کہ ہم جو ہے وہ ایک مطالبہ ہے کہ جو ہماری تنخواہیں ہیں وہ دوسرے صوبوں کے برابر کر دی جائیں. نہ تو یہ کوئی کشمیر کے مسئلہ ہے, نہ تو یہ کوئی راکٹ سائنس ہے, نہ کوئی یہ ایٹم بم بنانے کا فارمولہ ہے جس کے لیے ہم گھنٹوں جا کر جو ہے وہ سیکریٹریز کے ساتھ جا کے بیٹھیں اور ان سے جا کے مذاکرات کریں. ہمارا یہ ایک مطالبہ ہوگا پہلے فیز میں. دوسرے فیز میں ہم نے ایسے جو مذاکرات شروع ہوں گے وہ مذاکرات ہوں گے جو باقی دیگر معاملات ہیں جو ہیلتھ ملازمین کے, تو اس میں صرف وہی لوگ اس کمیٹیز میں شریک ہوں گے جن کے وہ مسائل ہیں. جیسے کوئی کانٹریکٹ ڈاکٹرز کا مسئلہ ہے تو اس میں کانٹریکٹ ڈاکٹرز ہی جائیں گے. کوئی سینئرٹی کا مسئلہ ہے تو اس میں سینئرٹی کے جو متاثرین ہیں وہی جائیں گے. پیرامیڈیکل کے اپنے لوگ جائیں گے, اور اس طریقے نرسنگ یا سپورٹنگ جو ہمارا اسٹاف ہوگا وہ لوگ اپنے اپنے مطالبات پہ جا کے اس شیڈول کے مطابق میٹنگ کریں گے اور اس پہ وہ تحریک جاری رہے گی. جو اگلے ہفتے سے ایک تحریک جو شروع ہونے والی ہے اس میں آپ کا ساتھ ہونا لازمی ہے. جتنے ہم گروپ میں ڈیوائیڈ ہوں گے اتنی ہماری طاقت کم ہوگی, اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہم جو ہیں وہ روایتی کارڈ استعمال کریں. ہمارے پاس کچھ ایسی پالیسیز ہیں کہ ہم پورے ہیلتھ کے نظام کو مفلوج کر سکتے ہیں. ہمارے پاس ایسی پالیسیز ہیں کہ ہیلتھ ورکر اپنی طاقت سے پورے جو سسٹم کو وہ بالکل ناکارہ کر سکتے ہیں. اور ہم یہ کوئی بلیک میلنگ نہیں کر رہے, ہم یہ کوئی مطلب فورسفلی آپ سے یہ نہیں چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو ہماری جو بجٹ ہے جو ہمارے لیے مختص کی گئی تھی وہ کسی اور پہ کیوں خرچ ہو رہی ہے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگر آپ نے خود یہ کہا ہے کہ ہماری تنخواہیں جو دوسرے صوبوں کے برابر ہونی چاہیے تو اس میں تاخیر کیوں ہے. لیکن اب ہم کام اس صورت میں کریں گے کہ ایک ہی ملک میں ایک نظام ہوگا. اگر خیبر پختونخوا, پنجاب یا دوسرے صوبوں میں جو زیادہ تنخواہیں ہیں تو پھر یہ ہمارے صوبے میں تنخواہیں کم کیوں ہیں. آپ سب اس تحریک میں شامل ہوں بغیر کسی جو ہے وہ تفریق کے. اس میں کسی تنظیم کا کوئی وہ نہیں ہے, مسئلہ نہیں ہے. یہ صرف ہم ہیلتھ ورکر کا مسئلہ ہے, یہ ہمارے حقوق کا مسئلہ ہے. ڈیوائیڈ کریں گے, ڈیوائیڈ ہوں گے تو انتظامیہ کامیاب ہوگی, متحد ہوں گے تو ہم کامیاب ہوں گے. تو یہ آپ سے گزارش ہے کہ جو بھی دوست ہمارے ساتھ اس تحریک میں آگے بڑھنا چاہتے ہیں, کیونکہ اس کا فائنل تبھی ہوگا جب ہمیں اپنی اسٹرینتھ کا پتہ چلے گا. تو آپ ہمیں اپنا فیڈ بیک اس نمبر پہ بھیج سکتے ہیں جو ہمارے ساتھ آنا دوست چاہ رہے ہیں, تاکہ ہم ان کے ارینجمنٹس اسی طریقے سے کریں. اور میں ہیلتھ انتظامیہ کو بھی ایک میسیج دینا چاہوں گا کہ سیکریٹری ہیلتھ اور منسٹر ہیلتھ جو ہے آپ بالکل ہماری جو اس جو ڈپارٹمنٹ ہے اس کے سربراہ ہیں, اور آپ کا یہ فیلیور آپ کا ہے. آپ اپنے جو آپ کے امپلائیز ہیں آپ ان کے حقوق کا تحفظ نہیں کر پائے, بلکہ آپ ان کا استحصال کرنے میں آگے ہیں. تو یہ آپ یاد رکھیے گا کہ ہم چپ کر کے نہیں بیٹھنے والے, ہم تو آگے بڑھیں گے. لیکن اگر آپ ہمارے ساتھ دیں گے تو ہمیشہ آپ ہمیں اپنے جو ڈپارٹمنٹ کے جو سروسز ہیں, اپنے مریضوں کے لیے جو سروسز ہیں ہم ویسے بھی کر رہے ہیں, لیکن اس کے بعد ہم آپ کے دو بازو بن کے اور آپ کے ساتھ رہیں گے. ہمارا ایک اصول ہے, عزت دیں گے تو عزت ملے گی, عزت لینی ہے تو عزت کرنا سیکھیں. اپنے میزبان ڈاکٹر محمد علی سلو کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.